बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शहरदार से एक और वीलाग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं अमाद हसन। ये किसी तारुफ के मुताज नहीं है, ये फैक्ट पर बात करते हैं, लेकिन ये इनका कहा जाता है कि ये हुकूमत के हमायत याफ्ता जो है ना, वो जर्नलिस्ट में कहा जाता है कि उनके हक़ में बोलते भी हैं। आज हमने इनको दावत दी है और मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मेरी दावत को कबूल किया है। अमाद हसन साहब, ये बताइए कि इमरान खान साहब पिछले, नाज़रीन साहब से पहले तो कुछ खान साहब के हवाले से बताएंगे और इनके पास कुछ खबरें भी हैं कि मुलाकातें कहाँ कहाँ हो रही हैं और किस किस से कौन कौन मुलाकातें कर रहा है। जो अली अमीन गंडापुर ने कहा कि 99% हमारे मामलात ठीक हो गए, उस पर बात करेंगे। फिर कल बैरिस्टर अली जफर ने भी उस बात की तस्दीक की है, ये भी इनसे पूछेंगे। हमारे साहब, ये बताइए कि खान साहब को कम व बेश कोई 22 माह से ज़्यादा अरसा जो है वो जेल में हो गया है, वो पाबंद सलासिल हैं। ये कहा जाता था कि जो नून लीग के लीडर हैं और कुछ दूसरे पत्रकार के इमरान खान साहब नशा करते हैं, वो जेल में 2 दिन नहीं गुजार सकेंगे, और नाजो नैम से पला हुआ है, वो 5 दिन नहीं गुजार सकेगा। वो पिछले 22 माह से जेल में हैं। क्या समझते हैं कि साबित तौर पर इमरान खान कहाँ खड़े हैं? और ना उन्होंने कभी कहा कि मेरी पीठ में दर्द है, कमर में दर्द। क्या समझते हैं आप? राजा साहब, एक तो आपने कहा कि हुकूमत की हमायत, चले, हुकूमत की हमायत नहीं करते आप। एक मिनट, हाँ, मैं हमायत करूंगा मरियम नवाज, जो एक सिविलियन डिक्टेटर जैसा रवैया है उनकी, मैं उसकी हमायत करूंगा। कभी नहीं हाँ, करेंगे। कारकर्दगी दिखाए, हाँ। कारकर्दगी की तारीफ करूंगा। हाँ, या मैं शहबाज शरीफ की, जिसे मैंने कभी वजीर आजम बनने तस्लीम के नहीं बाद किया। नहीं, हाँ, वजीर आजम बनने के बाद मैंने उसे कभी अपने कारकुनों से मिलते नहीं देखा। अलबत्ता अगर वो मुआशी पॉलिसी को बेहतर बना रहा है तो मैं उस मुआशी पॉलिसी की हमायत करूंगा। और मैंने बड़ा बैलेंस रखा है, आपको पता है। रहा आपका सवाल के इमरान खान के आसाब के हवाले से, तो भाई आसाब और क्या होते हैं? वो जेल काट रहे हैं, उनकी अहलिया जेल काट रही है, उनके सैकड़ों हजारों कारकुन जेलों में हैं, मुकदमात भुगत रहे हैं, मुश्किल सूरत हाल का सामना है। तो कम से कम इमरान खान ने तो ये बात उनके मुंह पर फेंक दिए कि ये 2 दिन जेल नहीं गुजार सकता। वो डट कर गुजार तो रहे, वो पीछे तो नहीं हटाए। एक बात। दूसरी बात, जो लोग कहते हैं कि इमरान खान लेट गया और इमरान खान, भाई मैं एज ए जर्नलिस्ट इसी इस्लामाबाद में सहाफत करते हैं, थोड़ी बहुत खबर रखते हैं, इमरान खान बिल्कुल नहीं पसपा हुआ है। इमरान खान उसी तरह डट कर खड़ा है। मतलब इनके सीनों पर मूंग दल रहा है रोजाना की उसकी पॉलिसी पर मैं बहुत तंकीद करता हूँ। तनकीद तो वो पॉलिसी पर कोई भी हो करता है। बदतहजीबी पर मैं बहुत तंकीद करता हूँ, गवर्नेंस पर मैं बहुत तंकीद करता हूँ। खैबर पुख्तनख्वा में उनकी हुकूमत गवर्नेंस और करप्शन के हवाले से मैंने हमेशा सख्त तंकीद की। लेकिन जो बात हक है, जो बात हमारे सामने है, उससे हम इनकार करेंगे तो ये तो सहाफती बददयानती होगी। एक सवाल, एक बात है, एक तो इमरान खान डरा बिल्कुल नहीं है, ये गलत तासुर है। ठीक, वो पसपा नहीं हुआ, वो डरा नहीं, वो उसी तरह डट कर खड़ा है। ठीक खड़ा है, गलत खड़ा है, वो अलग सवाल है, तारीख फैसला करेगी। उस पर हम बात करेंगे। दूसरी बात ये है कि इस मुल्क में अवामी मकबूलियत को इंतहाई बेमानी बना दिया गया है। यानी जमहूरियत का मतलब तो ये है कि अवाम की राय, भाई अवामी मकबूलियत की हैसियत तो ये बना दी गई है कि जेल में जिस लीडर को डालते हैं तो वो मकबूल भी हो जाता है, ज़ाहिर मजलूम बनकर मकबूलियत के रास्ते पर चल निकलता है। पहले नवाज शरीफ मकबूल हो गए थे 15 में से, लेकिन नवाज शरीफ मकबूल हो गए ना। राजा साहब, मैं अपनी बात करूंगा, आप वाली नहीं। जब नवाज शरीफ मजलूम थे तो पंजाब में 15 सीटों पर इलेक्शन हुआ था, नवाज शरीफ ने 14 सीटें जीती थी और मकबूल थे। जब वो मजलूम नहीं रहे तो मकबूल भी नहीं रहे। अब इमरान खान उसकी वजह क्या है? जो आप नवाज शरीफ की बात करें, मैंने आज ट्वीट किया कि देखें अमाद भाई, कि नवाज शरीफ इस मुल्क का 3 बार वज़ीर आज़म रहा,
नवाज शरीफ हिंदुस्तान के वजीर आजम वाजपेयी को लाहौर मीनार उसको पाकिस्तान तो पर नहीं, मेरी बात सुने, लाकर खड़ा कर दिया नवाज शरीफ साहब ने। ये बहुत बड़ी कामयाबी थी। इस वक्त नवाज शरीफ की सियासत से वो बिल्कुल इररेलेवेंट हो चुके हैं नवाज शरीफ, बिल्कुल हो चुके हैं, मतलब बिल्कुल वो हो चुके कोई हैं। पता नहीं कि कहाँ खड़े हैं। इसकी हाँ। वजह ये है, आप मुझसे इत्तेफाक करेंगे या नहीं करेंगे ये आपका हक है, इख्तलाफ करना भी आपका हक है, कि नवाज शरीफ साहब जब लंदन से दोबारा वापस आए, यहाँ जेल से वो कोट लखपत जेल से वो गए, उनके प्लेटलेट्स गिरे या नहीं गिरे ये एक पूरी अलग सा टॉपिक है। जब वो लंदन गए तो लंदन से जब वो वापस आए तो जो 8 फरवरी को इंतखाबात हुए तो जो वो तकरीर की नवाज शरीफ साहब ने उस मैंडेट पर खड़े होकर जो उनका बनता नहीं था। राजा साहब आप नहीं, बात- ने पहले मुझे पूरी बात तो बताया, सुने थोड़ी ना। थोड़ी सी मुझे बात जी करनी नहीं, है। एक मिनट मेरी पूरी बात सुन ले, मैं आपकी बात पूरी सुनूंगा, पहले भी आपकी बात सुनी मैंने। और फिर नवाज शरीफ साहब ने अक़दार की सियासत के बजाय इक़्तिदार की सियासत की। अक़दार तो यही कहती थी कि नवाज शरीफ साहब कहते भाई मेरा मैंडेट नहीं बनता, मैं नहीं लेता मैंडेट, वो अमर हो जाते, लेकिन उन्होंने इक़्तिदार को कलावा मार दिया। देखें, हमारा अलमिया ये है कि अवाम तो साथ खड़े हो जाते हैं, मकबूलियत दे देते हैं। ये सिर्फ नवाज शरीफ को नहीं, ये बेनज़ीर भुट्टो को, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, इमरान खान को, सबको अवाम ने तो पजीराई बख्शी। जी लेकिन जब इक़्तिदार का मंजरनामा सामने आता है तो फिर वो अवाम को पीछे छोड़कर इक़्तिदार की तरफ चल पड़ते हैं। सबने ऐसा किया, नवाज शरीफ ने भी किया, इमरान ने भी किया, बेनज़ीर भुट्टो 88 में उसने हुकूमत ली तो पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में इख्तलाफात हो गए थे कि आपने कमजोर हुकूमत क्यों दी। बात है। देखिए मसला ये है कि हमने अपने हमारे जो सियासतदान हैं ना, उन्होंने जमहूरी अक़दार को मजबूत नहीं किया, या उन्हें इस पर मजबूर किया गया कि एक दूसरे के मुखालिफ रहें और वो जमहूरियत की मजबूती की तरफ न बढ़े। ठीक, अब जो मकबूलियत के लिए ठीक है सियासतदान अवाम में आते हैं, लेकिन वो मकबूलियत बाद में उनके लिए एक मुसीबत बन जाती है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो मकबूल हुए, फांसी चढ़े, बेनज़ीर भुट्टो मकबूल हुई, क्या हुआ? नवाज शरीफ मकबूल हुए, अटक किले से लेकर जलावतनियों तक क्या कुछ सामने नहीं। इमरान मकबूल हुए, आज भी अडियाला में पड़े हैं। इस मकबूलियत को जब तक जमहूरी तौर पर इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा तो ये मकबूलियत एक मुसीबत की शक्ल में नहीं, वो होगी तो इनके सही है, लिए। आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन खान साहब तो यही जमहूर की जिदोजहद, जमहूर की आवाज़ के लिए जिदोजहद कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। अच्छा मुझे ये बताएं, हमाद भाई, खान अली अमीन गंडापुर ने कहा जी कि 99% हमारे मामला, एक टीवी प्रोग्राम में कहा उन्होंने नदीम मलिक साहब के साथ, कि 99% हमारे मामला सेटल हो चुके हैं जी। अगर मैं इस नैच पर ब्लैक एंड वाइट पर ले आया, अगर वो इनकार करते हैं तो फिर मैं समझूंगा कि वो ज़ुबान का पास नहीं रखते। यही कल बात यहाँ पर जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ तो हमने बैरिस्टर अली जफर साहब से और बैरिस्टर गोहिर साहब से ये पूछा। बैरिस्टर गोहिर साहब तो तुर्रा देकर निकल गए ना हमें आगे पीछे करके, लेकिन बैरिस्टर अली जफर साहब से पूछा तो उन्होंने हमें जो बताया वो ये बताया कि हमें रियलाइज हो चुका है कि इक़्तिदार का रास्ता कहाँ से जाता है। मतलब उन्हें ये बात वो ये कह रहे हैं कि जो बात अली अमीन गंडापुर ने की वो बिल्कुल दुरुस्त बात की। अब मुझे ये बताएं कि क्या इनके बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं या वो चैप्टर क्लोज हो गया? और जो विल्सन ने जो अब एक नया खत भी लिखा है। देखिए, गंडापुर के साथ मुज़ाकरात मैंने कभी नहीं कहा कि नहीं हो रहे हैं, उसके साथ मुज़ाकरात डे टू डे हो रहे हैं। हाँ, लेकिन मैंने हमेशा कहा कि वो पॉलिटिकल मुज़ाकरात नहीं है। अच्छा, मैं अब भी कहता हूं कि गंडापुर के साथ कोई सियासी मुज़ाकरात, वो चूंकि सूबे को हेड कर रहे हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबे के अंदर दहशतगर्दी का बहुत बड़ा मसला है, खुसूसन बॉर्डर पे और जुनूबी इस्लाम में, तो वो तो मजबूरी है कि आप सूबे की चीफ एग्जीक्यूटिव के साथ उसको ऑन बोर्ड लेंगे, उसके साथ मीटिंग्स होंगे, ये वही इंतजामी मीटिंग्स होते हैं। दूसरी बात ये है कि गंडापुर को बात करने का इतना हुनर नहीं आता जितना बुशरा बीबी को। अच्छा, बुशरा बीबी को, ठीक है। मैंने तकरीबन 1 महीना पहले मैंने कहा था कि बुशरा बीबी के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं और बुशरा बीबी को मुज़ाकरात का हुनर भी आता है। अभी भी मुज़ाकरात हो रहे हैं? मैं आता हूँ उसी तरफ। उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे थे और कुछ मामलात पर अंडरस्टैंडिंग भी हो चुकी थी।
پھر بعد میں کچھ ایسی چیزیں آئی، کچھ شرائط اور وہ کہ اس سے عمران خان نے انکار کیا. ٹھیک ہے. جب عمران خان نے اس کا انکار کیا، اس دوران 17 جنوری کا فیصلہ بھی آ گیا. ٹھیک. اور پھر آپ کو تو پتہ ہے نا کہ فیصلے کیسے آتے ہیں. تو فیصلہ آ گیا. جب فیصلہ آ گیا تو پھر عمران خان کو بھی سزا ہوئی، بشرا بی بی کو بھی سزا ہوئی. اب دونوں جیل میں ہیں. مذاکرات کا عمل تعطل کا شکار ہو گیا. ٹھیک ہے. کہ کیونکہ اس کے بعد کون سے مذاکرات کرنے تھے. اب مجھے ایسے لگتا ہے، یہ جو میں تجزیاتی طور پر بات کر رہا ہوں، انفارمیشن بیس نہیں، کہ کچھ عرصے بعد بشرا بی بی کے ساتھ دوبارہ معاملات کو کنٹینیو کیا جائے گا، مذاکرات آگے بڑھیں گے. اچھا، مذاکرات آگے بڑھیں گے. بشرا بی بی جہاں مذاکرات کر رہی تھی، تو جو میرے انفارمیشن ہے وہاں پر بشرا بی بی کے حوالے سے ایک اچھا تاثر تھا. اچھا. کہ سمجھدار خاتون ہے، بات کو سمجھتی بھی ہے. یہ گنڈاپور میں ان کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، اور نہ ان کے ساتھ سیاسی مذاکرات ہو سکتے. وہ ایک جذباتی اور بڑبولے آدمی ہے. اچھا. لیکن وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے. یہ بہت حساس. تو جنید اکبر صاحب کو جو پارٹی پریزیڈنٹ بنایا گیا خیبر پختونخوا کے اندر، یہ ہارڈ لائنر آگے آ رہے ہیں، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ دیکھیں، جنید اکبر کو ہارڈ لائنر نہیں کہہ سکتے آپ. اچھا. ان کی شخصیت بڑی مدھم ہے. ان کی کمیونیکیشن سکل بھی وہ نہیں ہے جو گنڈاپور کی ہے. گنڈاپور سے آپ لاکھ اختلاف کریں، گنڈاپور کی گورننس اچھی نہیں رہی. اس میں گنڈاپور کا زیادہ قصور بھی نہیں ہے. میں سچ کہوں تو بھئی دہشت گردی کا مسئلہ تو گنڈاپور لے کے نہیں آیا. جی جی جی. اور نہ اس کا اتنا بس چلتا ہے. صاف بات یہ ہے ان معاملات میں، اور کرپشن کے الزامات بھی لگے، اس میں بہت حد تک صداقت بھی ہے. لیکن گنڈاپور نے کچھ کام تو کیے نا. ایک یہ کہ اداروں کے ساتھ ٹکراؤ تھا، بہت مشکل صورتحال تھی. سیاسی جماعتیں تمام کے تمام مخالف تھی. خیبر پختونخوا کے اندر دو بڑی طاقتور سیاسی جماعتیں موجود تھی، جمعیت العلماء اسلام اور ANP. فیڈرل میں مخالف حکومت تھی. لیکن ان تمام مشکلات کے باوجود گنڈاپور نے صوبے میں حکومت بھی چلائی، اور اس نے 5 بڑے احتجاجوں کو بھی لیڈ کیا. یہ آسان کام نہیں تھا جو گنڈاپور نے کیا. اس میں کامیاب رہے. اس نے اپنے کارکنوں کو موٹیویٹ بھی کیا، انہیں موبلائز بھی کیا. وہ وہاں سے 30 اور 40 ہزار کے جلوس بھی لے کر آتا رہا. اب آپ اس پر 26 نومبر کو بھاگنے کی، بھائی بعض اوقات صورتحال ایسی بن جاتی ہے کہ میں تو پھر کہتا ہوں کہ وہ گنڈاپور کی جگہ کوئی اور ہوتا تو بھی اس طرح کرتا. کیا کرتا؟ لیکن گنڈاپور نے کم از کم کوئی نہ کوئی کارکردگی، خصوصاً پارٹی کے حوالے سے اس کی کارکردگی. دوسری بات یہ ہے کہ PTI کا کارکن تو ذرا جذباتی ہے نا. وہ تو ذرا مار دھاڑ کو پسند کرتا ہے. گنڈاپور چادر اس طرح لپیٹ کر نکل آتا تھا، ٹرک پر چڑھ جاتا تھا، پگڑی باندھتا تھا، مضبوط بات کرتا تھا. اچھا اس کا سمبل تھا. وہ جسٹر جو آ رہا تھا نا، اس سے جو کارکن تھا وہ بڑا موٹیویٹ ہوتا تھا. جنید اکبر کے ہاں یہ چیز نہیں ہے. جنید اکبر اسی طرح کے وہ دیکھیں، یہ ہمارا سیاسی نیچر ہے. ذوالفقار علی بھٹو بھی آستینے کھول کے اس طرح خان صاحب بھی یہی کرتے تھے. یہ ہوتا ہے. خان صاحب کا بھی یہی تھا. اور یہ ایک سیاسی پولیٹیکل ڈیمانڈ ہے. جنید اکبر کے ہاں یہ چیز نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ جنید اکبر کے ہاں انتظامی صلاحیت بالکل وہ نہیں ہے جو گنڈاپور کے ہاں تھی. گنڈاپور تو جب میں آپ کو ذرا کھل کر بتاؤں، KP چونکہ میرا سبجیکٹ ہے، جب احتجاج کا ہوتا تھا تو گنڈاپور صاحب سارے ٹھیکیداروں کو بھلا کر زمین کے ساتھ ان کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کر ان کے ساتھ کھانا کھاتا. وہ کہتا ہے وہ فلانا، ایک ایک کا نام انہیں پتا تھا، وہ فلانا تو یار وہ پہاڑ پور والا تحصیل سنبھال لینا، ادھر کچھ گاڑیوں کا بندوبست کرنا. اس طرح ان میں یہ صلاحیت تھی، اور اسی لیے تو بڑے بڑے جلوس آتے رہے. ایسے تو نہیں ہے. جنید اکبر اسی طرح جلوس لے کر نہیں آ سکتا جس طرح گنڈاپور لے کر آتا تھا. میرے خیال میں اس موقع پہ جب حساس صورتحال تھی، اب وہ کچھ پارٹی کے اندر انٹرنل کچھ رفٹس ہے، عمران خان کے کچھ تحفظات بھی ہے گنڈاپور کے حوالے سے، تو گنڈاپور کو ہٹایا گیا. ورنہ گنڈاپور اس وقت میرے خیال میں مناسب نہیں تھا. لیکن شاید ممکن ہے کہ خان صاحب کو ریلائز ہو، یا دوبارہ جیسے وہ خان صاحب ٹیم کیپٹن ہیں، وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس پلیئر کو کہاں کہاں کھلانا ہے، کس کو کہاں رکھنا ہے. اچھا عماد بھائی، مجھے یہ بتائیے کہ آپ یہ جانتے ہیں سپریم کورٹ آپ اکثر آتے رہتے ہیں، میرا اور آپ کا مختلف TV پروگراموں میں ہم اکٹھے جاتے ہیں، ہمارے اختلافات بھی ہوتے ہیں. ضروری ہے کہ میں کئی نکات پر آپ سے میں اتفاق بھی کرتا ہوں، کئی نکات پر آپ مجھ سے اتفاق کرتے ہیں،
اور مجھ سے اختلاف بھی کرتے ہیں, میں آپ سے بھی اختلاف کرتا ہوں, یہ تو ہونا چاہیے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ دیا تھا, اس پر امپلیمنٹیشن نہیں ہوا, عمل درآمد نہیں ہوا. ہاؤس 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی, ہاؤس خالی تھا سینٹ کا, اس میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہیں تھی. یہ سارا کیا حکومت کے اندر ان چیزوں کے حوالے سے یہ چیز پائی جاتی ہے؟ حکومت کے اندر جو فارم 47 کے ساتھ لٹک کر, بوٹ کے تسموں کے ساتھ لٹک کر اسمبلی میں پہنچے یا نہیں آئے, جس طرح مرضی آئے وہ چلے پہنچ کے وہ وہاں پہ, حکومت کہیں پینک ہے حکومت کہ یہ کیا ہو رہا ہے ملک کے اندر؟ وہ مجھے بھی خبریں اٹھ رہی ہیں, آ رہی ہیں کہ گورنمنٹ پاکستان جو ہے وہ ان کے جو فرنٹ پہ لیڈران ہیں نون لیگ کے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ ہم نہیں کرنا چاہتے. دیکھیے راجہ صاحب, حکومت کو پینک کیوں ہو؟ حکومت کو جو لوگ لے کر آئے ہیں, جو لوگ ان کی پشت پر کھڑے ہیں, اور جو ڈیوٹی یہ حکومت سر انجام دے رہی ہے, تو ان کو پینک کیوں ہو؟ پینک ان لوگوں کو جو ان کے مالکان ہیں, ان کو ہے, وہ پینک میں ہے. وہ پینک میں بالخصوص ٹرمپ کے آنے کے بعد. دیکھیں پہلے تو میں تو تاریخ کا ادنا سا طالب علم ہوں. میں کہتا ہوں کہ اس ملک میں جس کو مقبولیت ملی اس کے لیے وہ مصیبت بن گئی. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا, اب اس مقبولیت کو ایسے روننا اتنا آسان نہیں رہا. پینک میں ہے, ڈائنامکس چینج ہو چکے ہیں, وقت تبدیل ہو چکا ہے. اور دیکھیں ذوالفقار علی یہ ریلائزیشن وہاں بھی موجود ہے, جو اس حکومت کو لانے والے ہیں ان کے اندر بھی یہ ریلائزیشن ہے. میرا خیال ہے کہ نہیں ہے. ہوتا تو پھر یہ صورتحال میں بنتی. میرے خیال میں وہ ادھر یہ ریلائزیشن نہیں ہے. اگر ہوتا تو پھر یہ صورتحال ہوتی. یعنی ہمارے سیاسی منظرنامے کو آپ دیکھیں تو ایک مقبول لیڈر جیل میں ہیں, دوسرے مقبول لیڈر جو ہے وہ گمنام ہے, کہیں غائب ہے. بلاول بھٹو بھی دکھائی نہیں دیتے, مولانا بھی قدر خاموش ہے. تو جو آپ کی ایمل ولی ایک دن پہلے انہوں نے 1-2 دن پہلے انہوں نے کرک میں ایک ہی جلسہ کیا, وہ بھی فیلڈ میں موجود نہیں ہے. جب آپ کا سیاسی منظرنامہ میں پر اتنا سناٹا چھایا ہو. نہیں, تھوڑی دیر پہلے عماد صاحب, تھوڑی دیر پہلے آپ ہی نے کہا, ابھی تھوڑی دیر پہلے, کہ وہ پینک میں ہیں کیونکہ ڈائنامکس جو ہے وہ چینج ہو گئے ہیں. پینک کو وقت کے ساتھ ساتھ آتا جائے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ پینک آتا جائے گا. جو یہ جو ڈائنامکس میں جو جوہری تبدیلیاں آ رہی ہے, ان تبدیلیوں کے ساتھ ذہنوں کو بھی تبدیل ہونا ہے اور حالات کو بھی تبدیل ہونا ہے. ایک بات ہے, عمران خان ایک غلطی کر رہے ہیں, وہ پولیٹیکل ڈائیلاگ کو آگے نہیں بڑھا رہے ہیں. ان کی طاقت جو ہے نا وہ سیاست ہے. یہ بات بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن یہاں پر میں روکوں گا آپ کو. یہ جو بات کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پولیٹیکل ڈائیلاگ کو آگے نہیں بڑھا رہے, اچھا مجھے یہ بتائیں, میں یہ جو سوال یہاں پر اٹھ رہا ہے کہ ٹھیک ہے انہیں اس ڈائیلاگ کو آگے بڑھانا چاہیے, ان کے اختیار میں کیا ہے؟ کس کے؟ یہ جو ڈائیلاگ شروع ہوئے تھے ان کے اختیار میں کیا ہے؟ یہ خان صاحب کو کیا دے سکتے ہیں؟ تو میں نے آپ سے پہلے کہا کہ ان کے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو برائے نام ہے. ان کے اختیار میں تو ان سے حکومت سے نہیں, میں حکومت کی بات نہیں کر رہا. دیکھیں مولانا سے اب دیکھیں انہوں نے وہ اب گرینڈ الائنس کی طرف وہ جا رہے ہیں نا. اب تو مولانا صاحب سے شیخ حقان عباسی یہ گروپ سب سے انہوں نے تاریخی تناظر میں بات کر رہا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو اقتدار میں آئے تو انہوں نے ولی خان اور ان کے ساتھیوں پر حیدرآباد ٹریبونل بنا کر انہیں جیل میں بند کر دیا. نیب جو نیشنل عوامی پارٹی جو تھی اس پر پابندی لگائی. لیکن بے نظیر بھٹو نے کیا ہوشیاری دکھائی؟ اس نے یہ ہوشیاری دکھائی کہ اس کے والد کو پھانسی ہوئی, پارٹی پر مشکل وقت آیا تو وہ میدان میں نکل آئی, MRD بنی اور وہ اسی ولی خان کے ساتھ جا کر لیکن یہ میں جو ابھی کہہ رہے ہیں عمران خان, ابھی دیکھیں عمران خان صاحب نے آن بورڈ لیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو, آن بورڈ لیا ہے شیخ حقان عباسی کو. یہ تمام جو ہمارے ہاں جو سیاسی جماعتیں ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جو بڑے بڑے لیڈران ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے یہ ابھی مذاکرات شروع کیے ہیں نا. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ اسی آگے کی طرف جائیں گے مذاکرات؟ کہ شاہد خاقان عباسی اور مصطفیٰ نواز کھوکر کو میں کوئی بڑا سیاستدان نہیں مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, مولانا محمود اچکزئی صاحب ہیں, محمود اچکزئی. لیکن دیکھیں مولانا ووٹ پشتون بیلٹ سے لیتے ہیں, محمود اچکزئی صرف
बलूचिस्तान के मखसूस 2-4 ज़िलों से वोट लेते हैं। अब कौमी सतह पर जो बड़े लीडर्स मौजूद हैं, नवाज शरीफ मौजूद हैं, बिलावल भुट्टो मौजूद हैं, और भी उनसे डायलॉग करने में, उनके साथ मुज़ाकरात करने में कौन कोई बात नहीं। अच्छा, कौन सा एक आखिरी मुश्किल है? सवाल आपसे मैं करूंगा और उसके बाद इजाजत लेंगे। वो उसके लिए हम आपसे- एक मिनट, उसके लिए इमरान खान एक डेलीगेशन बना दे, तो पार्टी सीनियर रहनुमाओं पर कर ले बात, आखिरी सियासी सवाल। अमल को मजबूत बिल्कुल बनाए। ठीक है, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। आखिरी सवाल, पिकअप पर ये खबर है कि पिकअप पर जरदारी साहब ने दस्तखत नहीं किए थे ऑर्डिनेंस पे, इसमें कितनी सदाकत है? मेरे इल्म में ये बात नहीं है। मैं सच बात करता हूँ चले, साहब, आप मैं- जानते हैं बिल्कुल मेरे इल्म में ये जी, बात जी। नहीं है, लेकिन उस हवाले से उनके रिजर्वेशन सामने आए मैं थे। खबर ये है कि मैं पिकअप पर, जिस तरह माद साहब ने बताया कि जरदारी साहब के इनके नॉलेज में नहीं है, उस पर जरदारी साहब ने सिग्नेचर नहीं किए, लेकिन बिलावल के खिलाफ कुछ फाइलों पे गर्द जारी जा रही है। मैं ये अगले व्लॉग में खबर दूंगा आपको कि वो फाइलें कौन सी हैं और उन पर गर्द जारी जा रही है। मुझे और अहमद हसन साहब को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।